You want to take things further, we'll assist you. I didn't want things go ahead, but since you are adamant to take things forward, we will take it forward. No, I'm not adamant. No, you're very much adamant. No. This sort of reply shows that. Sir, मैं apologize अगर मैं समझता हूँ कि मीडिया ने कंटेम्प्ट की है, फिर ही मैं apologize नहीं मत करें ना, मैंने कब कहा करो। अगर मीडिया ने नहीं कर, आप ठीक है, हो सकता है। आप देखें फैसल साहब, आपके जवाब में तजाद बहुत बड़ा है। या तो आप कहते हैं कि जी ये जो दो साहब ने जो इनके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं है जिसको कंटेम्प्ट के जुमरे में ला सकते हैं, तो मेरी उसको नशर करना भी कंटेम्प्ट नहीं है, ये तो हमें बात समझ आ गई। मगर जिन दो साहब ने उनने खुद आके कहा कि हमसे गलती हो गई, हम माजरत चाहें, हमें माफ़ कर दिया जाए, उन्हें तस्लीम कर लिया। इसके बावजूद, ये आपसे पहले हो चुका है, ये आपके सामने मौजूद है ये बात, इसके बावजूद आप ये कह रहे हैं कि ये तो मेरा फ़र्ज़ है इसको रिले करना, और फिर आपने ये भी खुद अपना कहा है कि प्राइमा फेसाई ये कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में भी आता है, आप खुद कह रहे हैं जी। तो मुझे आपके आर्ग्यूमेंट्स में बहुत बड़ा तजाद नजर आ रहा है। या तो आप कहते हैं कि बिल्कुल कंटेम्प्ट नहीं है, वो उन्होंने गलत माफी मांग ली, मैं तो इसको कंटेम्प्ट ही नहीं समझता हूँ, वो एक और बात होती। अब आप कह रहे नहीं प्राइमा फेसा है तो कंटेम्प्ट भी है, मगर फिर भी मैं नशर करूंगा, तो आप इसका मतलब है कि आप इसको कहते हैं फिसाद फिल अर्द जी, आप माशरे को खराब करना चाहते हैं। सर मैं एक्सप्लेन, अब हमारा फर्ज हो गया है जी कि कुछ करें जी। सर मैं एक्सप्लेन कि कोई एक्सप्लेन क्या करना है, आपने कोई तजाद दिया जो कर दिया, कोई तजाद नहीं है, एंड आई विल एक्सप्लेन व्हाई। बताइए। A contemptuous statement being made by someone can still be contempt of court, and the broadcast of that statement would not necessarily be contempt of court. अगर वो broadcast होता है, दो उसमें चीजें शामिल होती हैं। अगर इट कंटेन्स मैल इंटेंट, ये मिल के कंटेम्पनर के साथ मिल के, ये आप किधर से बातें ले रहे हैं, कोई हवाला देंगे किसी कानून का, या बस आप खुद ही बना रहे हैं कानून पाकिस्तान? आई कैन गिव यू लॉर्डशिप। मैल इंटेंट सेटल्ड लॉ, कुछ पता नहीं, बात आप हवा में बातें कर रहे जा रहे हैं। ऐसे तो नहीं वकालत होती है कि आप बस कह दिया। सर आई गिव यू लॉर्डशिप a set of citations on this कि unless बताइए ना, हम पढ़ेंगे जी सर, जब केस खत्म हो जाएगा फिर हम पढ़ेंगे जी। क्रिमिनल रूल्स 2009 के हैं जी जी जी। इसका रूल 31J जरा देखें। 31J, the licensee shall ensure that no content is aired which contains aspirations against the judiciary. Yes, yes. There is prohibition. जी। उसके बाद इसी का रूल 20 देखें कि responsibility क्या है। 1 में है it shall remain the sole responsibility of the licensee to ensure that the content aired by it complies with the code. और 2 है licensee shall arrange for regular training of its employees that may be helpful in performing their duties better. जी जी। और 22 पढ़ें, airing of any allegations, licensee shall not air any allegation against any person or organization unless the licensee has credible information justifying such allegation and a fair opportunity to defend such allegation has been provided to the person or organization against whom allegation is being leveled. अब ये कोड मौजूद है और आप irresponsible behavior करें, लाइव ब्रॉडकास्ट भी करें, फिर उनके रात तक टिकट्स भी चलाएं, इश्तिहार भी चलाएं, जैसे मलर्ड ने कहा पैसे भी बनाएं जी, और वो भी कॉस्ट ऑफ किस पे? प्रेजुडिसिंग द माइंड ऑफ कॉमन मैन जी, जिसका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बड़ा इम्पैक्ट है उसके माइंड के ऊपर। तो जुडिशरी को तो आप डेरोगेट कर गए ना। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इज अ वायलेशन ऑफ द कोड विद इन द एम्बिट ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट? नो। आज भी आपने आगाज नहीं किया रिस्पॉन्सिबिलिटी का। आज भी मीडिया चैनल्स ये नहीं कह रहे कि जी फ्रॉम ऑनवर्ड हम बड़े रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर शो करेंगे, हमसे गलती हो गई। आज भी ये नहीं कह रहे आप, कहीं से तो स्टार्ट लेना है। प्लीज, दैट्स व्हाई वी आर आस्किंग यू अगेन एंड अगेन जी, या तो आप कंसल्ट कर लें, अपने लॉज देख लें, कोड ऑफ कंडक्ट कर देख लें, जैसे भी हमने आपसे पूछा कि क्या कोई भी आके डायरेक्ट लाइव कैन आस्क फॉर अ लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस,
without having the contents, یہ تو ایک تماشا بن جائے گا. آپ کی یقیناً ہے آپ چاہتے ہیں تماشا بنے, تماشا نہیں بنے گا تو پیسے کہاں سے آگیں گے؟ آپ جب تک سچ کہیں گے, سچ میں تو پیسے نہیں ہوتے ہیں نا. وہ کو جو آپ گالی گلوچ ہو تو پھر اس نے اس کو مکہ مارا, اس نے اس کو گالی دی, آپ تو یہ سسٹم آپ بنانا چاہ رہے ہیں نا. سوری, یہ اگر آپ پاکستان کو تباہ کرنے کی طرف لے جا رہے ہیں, ہم پاکستان کو تباہ کرنے سے نہیں ہونے دیں گے. آج کل بالکل عام بات ہو گئی گالی گلوچ, جو بچپن میں ہم تو ایسی باتیں سنتے بھی نہیں تھے, اور سنتے تھے سڑکوں اور گلیوں میں سنتے تھے, اب ٹی وی چینلز پہ سن رہے ہیں بیٹھ کر کے. So this is something. ایک اور بات پلیز آن دا لائٹر سائڈ, جی کمنٹ کریں, ٹی وی پہ آئے, جو بھی فریڈم کرٹیسائز کریں, ججمنٹ جتنی مرضی کریں, لیکن آپ ان لوگوں کو بلاتے ہیں جن کو معذرت کے ساتھ نہ قانون کا الف بے آتی ہے, نہ انہیں کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ کا کچھ پتہ ہوتا ہے, بس وہ آ کے اپنا تبصرہ کرتے ہیں اور ہم کچھ کہنا ہی نہیں چاہتے. کیوں کرتے ہیں؟ کیس پینڈنگ میں تو اور بھی محتاط ہونا چاہیے. ختم ہو گیا کیس, آپ جو مرضی کہیں, یہ غلط فیصلہ ہے. آپ اپنے ٹی وی چینلز پہ پروگرامز میں لوگوں کو بلاتے ہیں جنہیں قانون کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا, مگر وہ ایسے تبصرے کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی جا کے یہ تو ججمنٹ لکھ دیں گے, یا غالباً 1600 ججمنٹ لکھ چکے ہوں. تو دیر ہیز ٹو بی سم سارٹ آف اے کنٹرول. I agree sir, I agree. آپ ایک میڈیسن کی بات ہے تو میڈیسن کی بات کرنے والا اچھا لگتا ہے نا, وہ میڈیسن کی بات کرے. قانون کی بات ہے تو قانون دان یا کم سے کم جس کو تھوڑی نو آؤ وہ اچھا لگتا ہے. پارلیمنٹرین ہے, وہ اپنے معاملات ہیں اس پہ ڈسکس کرے, کوئی اس پہ تو ڈسکس نہیں کرتا نا, ان کے جو رولز آف بزنس ہیں اس کے تحت. تو دوسرے میڈیا کو دیکھنا چاہیے نا کہ whether you can allow anybody to come forward on behalf of representing جی میں پارلیمنٹیرینز کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, یا ان کے بھی کوئی ایس او پیز ہوتے ہیں, رولز آف بزنس ہوتے ہیں. There has to be some mechanism. سر جیسے اگر نہیں ہے تو پلیز بنا لیں. جی جیسے آنریبل معقولیت آ جائے گی. آنریبل چیف جسٹس نے آئی تھنک دیٹس اے ویری یوزفل سجیشن وچ از کہ یہ جو we are not making any suggestions, we are going to implement the law. سر میں اپنی طرف سے لے لیتا ہوں وہ کہ یہ جو پریس کانفرنس کو ڈیلے کر کے کرنا, آئی تھنک دیٹ وڈ سالو اے لاٹ آف پرابلم. آج تک آپ کو خیال ہی نہیں آیا اس بات کا, ماشاء اللہ. یہ ڈائریکٹ جو دیکھیں, ایک تو ہوتا ہے کوئی کوریج, آپ کو ایونٹ ہے آپ اس کو کور کر رہے ہوتے ہیں, لائیو جا رہا ہوتا ہے. اور دوسری آپ نے جو بہت امپورٹنٹ کی کہ فرض کریں کنٹمپچوس اسٹیٹمنٹ آ گیا تو اس کا ڈینائل آ جانا چاہیے, جیسے ڈینائل نہ اپالوجی کچھ بھی نہیں. اور اس میں تو دو پہلو, ایک تو پریس کانفرنس لائیو جو بھی اس کے کانٹینٹس تھے, جو اس کا اپنا افیکٹ ہوا, اس کے بعد جو خاص طور سے جیسے لارڈ شپ نے کہا کہ آپ نے اس کو بار بار ٹیلی وائز کیا, اور یو پرہیپس ارنڈ منی واٹ ایور مے بی دا ریزن, یا جو اس سے بھی ہو سکتا ہے آپ کا اس سے بھی بڑا مقصد ہو, صرف پیسے نہ ہو. جی سم ٹائم اٹ کین ہیو اے ویری ڈیواسٹیٹنگ افیکٹ. دی آنسر آئی لائک, جب ہمارا آئین اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع ہوتا ہے, تو کچھ قرآنی حوالے آپ دے دیجیے ہمیں اسی بات میں.